मुल्तान में एक बार फिर खतरे की जद। शेरशाह बांध पर पानी क्रिटिकल गेज से तजावुज कर गया। शेरशाह बांध पर क्रिटिकल गेज 393.30 है। पानी 393.50 की हद को छू गया। गुज़श्ता रात पुल बचाने के लिए बंद तोड़ने का फैसला हो गया। पुल ट्रैफिक के लिए बंद, ब्रीचिंग के लिए इकदाम मुकम्मल। किसी भी वक्त पुल तोड़ा जा सकता है। उधर हेड मोहम्मद वाला पर भी गेज 413.60 की सतह तक पहुंच गया। जनूबी पंजाब में सैलाबी सूरत हाल से रास्ते बंद। मुल्तान मुजफ्फरगढ़ के दरमियान शेरशाह रोड दरिया चनाब पुल से बंद। बहावलपुर बाईपास नागशाह चौक ट्रैफिक के लिए बंद। कोयटा डेरा इस्माइल खान मियांवाली पिशावर का जमीनी रास्ता भी मुनक़ता। सैलाब के बायस ट्रेनों का शेड्यूल दरहम बरहम। मुल्तान से ट्रेनों की आमदरफ्त मुअत्तल। मेहर एक्सप्रेस, थल एक्सप्रेस और शटल ट्रेन मनसूख। ऑयल स्पेशल समेत दाऊद खेल और पिशावर जाने वाली माल गाड़ियां मुतासिर। मुल्तान में दरिया चनाब पर शेरशाह बंद तोड़ने का फैसला। 8,000 घर, 30,000 से जायद आबादी मुतासिर होगी। मौजा सुल्तानपुर, जमहोर, कचौर और गागरों तक पानी पहुंच सकता है। दरिया चनाब ने शुजाआबाद में खतरे की घंटी बजा दी। 6 लाख क्यूसेक रैली की आमद। इंतजामिया की 8 मौजाजात फौरी खाली करने की हिदायत। ऐलानात सुनते ही लोगों में अफरा तफरी का आलम। महफूज मकामात पर मुंतकिली शुरू। शहरी रेडियो, बैलगाड़ियों और ट्रैक्टर ट्रॉलियों पर सामान मुंतकिल करने लगे। जलालपुर पीरवाला में सैलाबी सूरत हाल गंभीर। लाखों अफराद बेघर। मेहनत से बनाए आशियाने पानी में बह गए। फ्लड रिलीफ कैंप में जगह कम पड़ गई। कई खानदानों के शब रोज सड़कों पर गुजरने लगे। जानवरों के लिए चारे की किल्लत। सैलाब में 138 मौजाजात ज़ेर-ए-आब आए। मुजफ्फरगढ़ में अब तक 1,12,953 अफराद मुतासिर। 90,814 अफराद को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया गया। 8,667 मवेशियों की वैक्सीनेशन। डीसी ने तफसीलात से आगाह कर दिया। रंगपुर में एक बार फिर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। दूसरा बड़ा सैलाबी रैला रंगपुर की हुदूद में दाखिल। गुज़िश्ता सैलाबी रैले की निस्बत 1 फीट पानी की सतह बुलंद। सैलाब से 50,000 अफराद मुतासिर। 28 मौजाजात में तबाही। रंगपुर में सैलाब। 80 साला बुजुर्ग हिफाजती बंद पर बेबसी की तस्वीर। 1992 से सैलाब देख रहा हूं मगर ऐसे मनाजिर कभी नहीं देखे। घर और जानवर बह गए, सामान बचा नहीं। बुजुर्ग बताते हुए आप दीदा। फ्लड आए न पहले वो बहुवन ये ना तो ज्यादा बढ़ गई है। नुकसान हो गए, वाइयां बढ़ गई, मकान ढह गए, माल लड़ गई, सारे बंदे बैठे काशा नहीं। मखलूक फंसी पई है, कुछ निकली पई है। कोई थिमदार का सही का कोई सुनने वाला कोई नहीं। साड़ी बस अल्लाह दी आस्ते साड़ी कोई हमदर्दी करे सी आसी तो बात देख ले सुन ले आंदा ही कोई। परिंदा मोहम्मद पनाह में दरिया चनाब की तबाहकारियां। हर तरफ पानी ही पानी। फसलें तबाह हो गई। सैलाब में फंसे मुतासिरीन की वीडियो वायरल। मदद के लिए दुहाई। लियाकतपुर में हर तरफ तबाही। नूरवाला, हयात माछी, मौजा तैयब बलूच, मौजा बिल्ला झुल्लन ज़ेर-ए-आब। सैलाबी पानी ने मौजा बख्शू भत्थर के मकीनों को घेर लिया। तहदे निगाह पानी ही पानी। मकीन परेशान। बेटबाना रोया में बुजुर्ग डूब गया। दरिया सतलुज में कई रोज से सैलाबी सूरत हाल बरकरार। गंडा सिंह के मकाम पर 2,61,000 क्यूसिक पानी रिकॉर्ड। हेड सुलेमानकी पर 1,37,000 क्यूसिक पानी रिकॉर्ड। हेड इस्लाम 1,18,000। मेलसी साइफन पर 1,20,000 क्यूसिक का रैला। बावलपुर में एम्प्रेस पुल पर पानी की सतह 12 फीट 8 इंच तक पहुंच गई। मिंचनाबाद में भी ऊंचे दर्जे का सैलाब। मकामी अफराद ने अपनी मदद आप के तहत पुल बना लिया। सड़क पर जहां कट पड़ा वहां लकड़ी के तख्ते जोड़कर पुल बना लिया। चकराइयां, चक बहराम का, शेख शर्फ का दरमियानी जमीनी रास्ता बहाल। चिश्तियां में सैकड़ों बस्तियां सैलाब की जद में।
میلسی میں ہیڈ سیفن پر سیلابی صورتحال، موزہ فضلو کوکارا میں عارضی حفاظتی بند، لہروں کی نظر، 7 موزہ جات کا شہری سے رابطہ منقطع، موزہ پنہ، موزہ جھوگ جندو کے اطراف پانی جمع، لڈن کے علاقے موزہ جیڈو میں بھی سیلاب سے تباہی۔ کہروڑ پکا میں دریا ستلج میں سیلابی صورتحال سنگین، شاہپور والا بند ٹوٹ گیا، پانی آبادیوں کی طرف بڑھنے لگا۔ اب تک کہروڑ پکا میں 5 بند سیلابی لہروں کی نظر ہو چکے، 40 سے 50 بستیاں ڈوب چکی ہیں۔ بھاولپور میں سیلابی صورتحال، فتح خانوالی، باقر پور، موزہ بھنڈا، ہتھیجی زیر آب، بستی گجا پانی کی زد میں، شہری گھروں میں محصور، نوشہرہ جدید میں بستی ارائی ڈوب گئی، علاقہ مکینوں کی محفوظ مقامات کی طرف نقل مکانی، خیرپور میوالی میں عمر پتھانی اور دیگر علاقے زیر آب۔ بہاولپور کے سیلاب زدگان رل گئے، گھر پانی میں ڈوب گئے، ریلیف کیمپ موجود نہیں، باقر پورہ، ویسلا اور ساہلہ کے متاثرین نے ناردرن بائی پاس اور نجی سوسائٹی میں ڈیرے ڈال دیے۔ اپنی مدد آپ کے تحت عارضی مویشی منڈی بھی قائم کر لی، صاف پانی کی عدم دستیابی کے باعث مشکلات کا سامنا۔ اچ شریف میں ہیڈ پنجنت پر اونچے درجے کا سیلاب، پانی کی آمد 3,96,000 کیوسک تک پہنچ گئی، رسول پور، بکھری، سرور آباد سمیت سینکڑوں بستیاں زیر آب، زمینی رابطہ منقطع، آمد و رفت میں مشکلات کا سامنا۔ دریائے سندھ میں پانی کا اتار چڑھاؤ، رحیمیہ خان چاچڑا کے مقام پر پانی میں معمولی کمی، 8 لاکھ کیوسک سے کم ہو کر پانی 7.5 لاکھ کیوسک ہو گیا۔ بستی پہوڑا، بستی اچھا، ماڈل عادل کے علاقوں میں پانی داخل، چاچڑا کے مقام سے 5 دریا اکٹھے گزرتے ہیں۔ کوٹ مٹھن کے مقام پر دریا سندھ میں سیلاب، کچے کے نشیبی علاقے زیر آب، انتظامیہ الرٹ، فلڈ ریلیف کیمپس قائم، ڈی سی راجن پور کا فلڈ ریلیف کیمپ کا دورہ، سیلاب متاثرین میں کھانا بھی تقسیم۔ آئندہ 24 گھنٹے میں پنجاب میں بارش کی پیشگوئی، ملتان، ڈی جی خان، میاں والی، راجن پور، سرگودا میں بارش متوقع، ڈی جی خان کے رودکوہیوں میں فلیش فلڈنگ کا خدشہ، پی ڈی ایم اے کی طرف سے انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت۔ سیلاب متاثرین کو ٹینٹ مہیا کرنے کی ہدایت، وزیر اعلیٰ کے احکامات پر فوری عمل درآمد۔ جلال پور، پیروالا، رحیمیہ خان کے لیے 2500 ٹینٹ بھیج دیے گئے، ضروری سامان کی فراہمی بھی جاری۔ خبردار، ہوشیار، گندم کے ذخیرہ اندوز اپنا قبلہ درست کر لیں، وزیر اعلیٰ مریم نواز شریف کی زیر صدارت اجلاس میں بڑے فیصلے، گندم کا سٹاک 3 روز میں ڈکلیئر نہ کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کا حکم۔ وزیر اعلیٰ کا کہنا تھا کہ اب حکومت کو اپنی طاقت کا مظاہرہ کرنا ہوگا، سیلاب کا فائدہ اٹھانے والے کسی رعایت کے مستحق نہیں۔ خانیوال میں گندم ضائع ہونے پر ڈی جی فوڈ کی چھٹی، ڈی ایف سی سمیت تمام عملہ معطل۔ آٹا اور روٹی مافیا ہوشیار باش، قادرپورہ میں پیرا فورس ان ایکشن، مہنگے داموں آٹا روٹی فروخت کرنے پر دکانداروں، چکی اور ہوٹل مالکان کو بھاری جرمانے عائد، باز نہ آنے پر مقدمات درج کرنے کی وارننگ۔ روہی بنا ایک بار پھر جنوبی پنجاب کے عوام کی آواز، رحیمیہ خان میں گندم کی سرکاری قیمت پر عمل درآمد، 15 کلو والا آٹے کا تھیلا 20 روپے سستا ہو گیا، گندم سستی ہونے سے شہریوں کو ریلیف ملنے لگا۔ سونے کی قیمتوں میں ایک بار پھر اضافے کا رجحان، 24 گھنٹے میں فی تولہ قیمت میں 8,000 روپے اضافہ، 24 کیرات سونا 3,84,000 روپے فی تولہ، 22 کیرات فی تولہ سونے کی قیمت 3,52,000 روپے ہو گئی۔